माँ बैन बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह। इस हदीस पाक पे कुछ लोग इश्काल करते हैं कि जन्नत में फ़ौत, मर्ज़, बुढ़ापा नहीं है, हालांकि इस टुकड़े में लोग बीमार भी हैं कि इनको मौत भी आ जाती है, टुकड़ा जन्नत कैसे है? मैंने कहा कि अपने अकाबर को पढ़ो, तुम्हें जवाब मिलेगा। फतहुल मुल्हिम शरह सही मुस्लिम जिल्द नंबर 1 माँ बैन बैती की हदीस पाक को जिक्र करके ज़ुब्दतुल मुहद्दिसीन वल मुफस्सिरीन अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी रहमहुल्लाह ने जो उस पर कलाम किया है वो इस पर हरफ आखिर जवाब है। वो फरमाते हैं इस टाइम फी हालत राहना है, हालत रहन है। असल ये जन्नत का टुकड़ा है, लेकिन इस वक्त हालत रहन है। अल्लाह ने दुनिया में हमें दिया है, क़यामत में रब इस जगह को जो रोज़े रसूल के साथ ये जगह मौजूद है इसको अल्लाह उठा लेंगे। तो फरमाया ये फी हालत रहना है, रहन की हालत है, दुनिया में आई है, अमानत है। तो इस वक्त इस पर जन्नत वाले वो कानून मुकम्मल लागू नहीं होते। कुछ तो हो रहे हैं कि जन्नत का टुकड़ा है, लेकिन वो कानून हर लागू नहीं होता, क्योंकि अभी दुनिया में है मसलन मुशरिक ना आ सके, मसलन किसी को मौत ना आ सके, मसलन इसमें कोई बूढ़ा ना जा सके। तो ये कवानीन तब तक इस पे नहीं आएंगे जब तक ये फी हालत रहना दुनिया में अमानत की हालत में है। अन्नहा तनकिलु फी दारिल आखिरा, क़यामत में रब उठाकर जन्नत ले जाएंगे तो फुल अहकाम इस पर लागू हो जाएंगे। और इस पर दलील भी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक जन्नत की मिट्टी से बना है। अल ख़साइसुल कुबरा जिल्द अव्वल हज़रत आयशा की रिवायत मौजूद है। नहनु माशरल अंबिया तुम्बत अजसादना अला अरवाहि अहलिल जन्नह। हुजूर का जिस्म जन्नत की मिट्टी से बना है। जन्नत में तो नींद नहीं है, क्यों आई है रसूलुल्लाह को दुनिया में नींद? बताइए, जन्नत से हुजूर का जिस्म बना है, दुनिया में आए हैं, नींद नहीं आनी चाहिए, लेकिन दुनिया में नींद आई है और नींद में दिल जागता रहा है। हदीस में है इसलिए नबी का नींद में वुज़ू नहीं टूटता, नबी का दिल जागा, ये जन्नत का खासा है। आंखों पे नींद आई, ये दुनिया का असर है। जन्नत में पसीना नहीं है, रसूलुल्लाह को पसीना क्यों आया है? तो जन्नती वजूद है। भाई पसीना नहीं आना चाहिए, जन्नत का खासा ये है, लेकिन पसीना आया है, ये दुनिया का असर है। मा शमम तो अत्यब मिन अर्क रसूलिल्लाह, उस पसीने में अंदर अल्लाह ने खुशबू रखी है, ये जन्नत का खासा है। भाइयों ये जन्नत का टुकड़ा है, इस पर फुल अहकाम लागू नहीं है कि कुछ मामलात में दुनिया का असर है। बाद लोग कहते हैं कि फ़लाँ लोग में से हर बंदा काफिर, फ़लाँ मुसलमान, इस बारे में बताइए, कुछ बेखबर है। भाई जिसका अकीदा कुफरिया होगा तो वो काफिर होगा, जिसका अकीदा कुफरिया नहीं है तो हमें कौन सा शौक़ है हम खामखा से किसी को काफिर बनाते फिरें। बाद लोग कहते हैं बरेलवी देवबंदी हयात ममात लड़ाई में उलझने की कोई ज़रूरत नहीं है, इससे काफिर को। मैं एक बात कहता हूँ, मैं भी लड़ाई का कायल नहीं हूँ। मैं कभी नहीं चाहूँगा किसी बरेलवी में, किसी देवबंदी में लड़ाई हो, किसी हयाती में और किसी ममाती में, किसी देवबंदी में, किसी शाती में लड़ाई हो, मैं कभी नहीं चाहूँगा। हम लड़ाई के कायल नहीं हैं। जो लड़ाई करते करवाते हैं वो गलत करते हैं, उनका हमसे किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं। एक दलील की बात है, दलील के अंदर मौक़िफ़ पेश करना, इससे कोई लड़ाई नहीं पड़ती। दलील है। मैं अक्सर हज़रात को कहते रहता हूँ कि अगर बरेलवी हज़रात हनफी ख़ुद को कहते हैं तो उलमाए अहनाफ की बारात पे फ़ैसला कर लो। अगर तुम्हारे हक़ में है तुम सच्चे, हमारे हक़ में हम सच्चे, कोई लड़ाई की बात तो नहीं है, तो दलील की बात है। इस तरह ममाती अगर ख़ुद को देवबंदी कहते हैं, उलमाए देवबंद के उलूम की रोशनी में मसला हल कर लें। उलमाए देवबंद कहते हैं रसूलुल्लाह की कब्र पे हयात नहीं है तो वो सच्चे, और वो लिख दे पैगम्बर की कब्र पे हयात है तो हम सच्चे। तो ये इस पर कोई लड़ने वाली बात नहीं है, ये दलील की बात है। मैं लड़ाई का, फसाद का, फितने को कंडेम करता हूँ, मजम्मत करता हूँ, किसी सूरत में इसका कायल नहीं। दलील की दुनिया में बात करना कोई बुरा नहीं है, तो दलील की दुनिया में बात करने पे कोई बैन भी नहीं है। हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब के बारे में बताएं, कुछ लोग इन पे गलत बातें करते हैं। जिस दरख्त पे फल लगे हों उसको पत्थर मारे जाते हैं, इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और नेहद शाख पुर में व सर बर ज़मीन, और जो वो दरख्त होता है ना वो झुका हुआ होता है, आज इनकिसारी में होता है, क्यों? उस पर फल लगा होता है। और जो दरख्त अकड़ा हुआ होता है उस पर फल नहीं होता। हज़रत मौलाना आज जी इनकिसारी में है और यहाँ लोग एतराज़ात करने में हैं
تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ پھلدار پر تو اس طرح کے پتھر اٹھیں گے نا، لیکن میں اس ہاتھ پر جس ہاتھ نے پتھروں اور اس پھلدار درخت کو مارے، میں اس ہاتھ پر گویا کہ اگر ماتم جائز ہوتا تو میں ماتم برپا کرنے کا اعلان کرتا کہ لوگوں ماتم کرو اس ہاتھ پہ، جو ہاتھ اس عالم دین کے خلاف اٹھ رہا ہے جو لاکھوں علماء اس کی قیادت میں متفق ہیں۔ پتہ نہیں کیا معاملہ ہے۔ میں نے سنا ہے کہ حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمہ اللہ نے حضرت مولانا مفتی محمود رحمہ اللہ کو فرمایا تھا کہ تیرے اس بیٹے کی وجہ سے مخالفت میں بہت سے لوگ گمراہ ہو جائیں گے۔ مجھے تو وہی خطرہ نظر آتا ہے، اگر یہ واقعہ دیانت پر ہے نا تو مجھے وہی نظر آتا ہے۔ یقین مانے بغض فضل الرحمن جس سینے میں ہے نا، میں نے بڑا آزمایا ہے، اس کے دین میں آپ کو کمی نظر آئے گی، اس کی عبادت میں آپ کو کمی نظر آئے گی، اس کے دینی معاملات اور دینی رجحان میں کمی نظر آئے گی۔ نہ ملے آپ کو میں یہ تحفہ دوں گا، مجھے سعودیہ سے یہ گھڑی تیسرے سسر نے دی ہے۔ کون سے نمبر والے نے؟ اب آپ منہ نیچا نہ کریں تو میں تحفہ دوں گا، آپ لیجیے۔ میں نے دیکھا ہے، یقین مانے بغض مولانا کا جس سینے میں آیا نا، اس سینے میں عبادت کامل نہیں رہتی، بڑا مشکل ہے۔ میں نے بڑا تجربہ، مجھ سے لوگ کہتے ہیں مولانا تمہیں کیا ہو گیا؟ میں کہتا ہوں تمہیں کیا ہو گیا؟ اور جب ڈاکٹر کسی مریض کو انجیکشن لگائے تو مریض کا حق بنتا ہے وہ کہ ڈاکٹر صاحب کیوں چبا رہے ہو، کیوں سوئی لگا رہے ہو؟ ہاں وہ پھشتوں میں کیا کہتے ہیں؟ استن۔ ہاں یہ کیوں مجھے لگا رہے ہو؟ نہیں لگاؤ، مکوا شکوا کہے کر وہ روئے گا تو صحیح نا، لیکن ڈاکٹر کا حق ہے کہ وہ مریض کی بات کو نہ سنے بلکہ اپنی ڈاکٹری کے اصول پہ عمل کرے۔ تو میرے پیج فالوورز ہیں کچھ بیچارے یوتھی ٹائپ کے یا کوئی ادھر ادھر کے ہیں، وہ سارا دن لگے رہتے ہیں کیا کر دیا، تو میں ان کی باتوں کو محسوس نہیں کرتا، میں اپنی ڈاکٹری اصول پر استن لگا کے چھوڑتا ہوں، جو بھی کرتے کرے۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ 2 4 5 10 15 کیمٹس کسی پوسٹ پہ ڈالیں گے نا اور یہ کہے گا اوفو میرے خلاف تو کیمٹس آنا شروع ہو گئے، لہٰذا مجھے ویڈرالنگ پوزیشن پہ ریٹرن لینا چاہیے اور میں یو ٹرن لے لوں۔ اور یو ٹرن والے ہم نہیں ہیں، یہ کسی اور سے جا کے کہا۔ ہم فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرْ پہ عمل کرنے والے ہیں، جب ایک حق بات کریں پھر اس پر ڈٹ جائے۔ یاد رکھیں قُلِ الْحَقُّ ثُمَّ اسْتَقِمْ، پیغمبر کریم کے فرمان کا مفہوم ہے معاذ حق بولنا پڑے تو بول لے، پھر اس پر ڈٹ جا، جیسے مضبوطی سے ڈٹنے کا حق ہے۔ بھائی آپ کل کے جاتے آج چلے جائیں گے، یو کین گو، مجھے نو پرابلم، اس پر کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو میرے لیے رائے قائم کرے کہے، لیکن میں مولانا کے ساتھ دیانتداری کی وجہ سے ٹھہرا ہوں۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں ٹکٹ کی لالچ ہے، پتہ نہیں کوئی ایم پی اے اور ایم این اے کی ٹکٹ ملے گی۔ میرا ذہن تو چھوڑے، حاشیہ ذہن میں اس طرح کا خیال آج تک نہیں آیا۔ میرا ایک علمی کام ہے، میں اس علمی کام کو لے کر پوری دنیا میں چل رہا ہوں، صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں۔ میرا اگلے ہفتے یورپ کا سفر ہے، تو یورپ کے جا کر صحراؤں اور سمندروں تک بھی ہم نے اللہ کے دین کی دعوت کے لیے جانا ہے، نو مسئلہ، مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، میں نے پوری دنیا میں جانا ہے۔ کوئی میرے لیے کیا کہتا ہے وہ کہتا رہے، کچھ بھی نہیں ہے، تا تک قدم ہی ذرہ برابر بھی مجھے پرابلم نہیں ہے کسی کی مخالف کمنٹ سے۔ میں آپ کے سامنے کیسے ہنس کے بات کر رہا ہوں۔ مولانا ذرا ہاتھ لگائیں جسم، بھائی لگائیں، ٹھنڈا ہے گرم ہے؟ ٹھنڈا ہے، آگے آ کر بتاؤ، ٹھنڈا ہے گرم ہے؟ ٹھنڈا ہے، بہت ٹھنڈا ہے۔ ٹھنڈا ہے، اب بھی میں ٹھنڈا بیٹھا ہوں، مجھے تو کوئی گرمی کی بات نہیں ہے، کوئی مجھے اس پر کوئی غصے کی بات کرے، میں کھلی بات کرتا ہوں۔ لاکھوں علماء کے قائد پر نہ بولیں، آخرت خراب نہ کریں۔ آپ کو ان کی پالیسی سمجھ نہیں آتی تو اعتماد کرنا سیکھیں، ہم بے وقوف لوگ نہیں ہیں، نعوذ باللہ ہم شراب نہیں، ہم حلال دودھ پینے والے ہیں۔ ہم جو اس کے پیچھے ٹھہرے ہیں اس پالیسیوں کو علماء سمجھتے ہیں، تمہیں آج نہیں سمجھ آتی تو کل ضرور آ جائے گی، نہیں تو پھر بعد میں سب کچھ کھلے گا جب آنکھ بند ہوگی۔ فَسَوْفَ تَرَىٰ إِذَا انْكَشَفَتِ الْغُبَارُ أَفَرْسٌ تَحْتَ رِجْلِكَ أَمْ حِمَارُ۔ ایک عربی شاعر نے کہا ابھی گرد و غبار ہے، گرد و غبار چھٹے گا پھر تجھے پتہ چلے گا تو گھوڑے پہ سوار تھا یا گدھے پہ سوار تھا۔